नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हुसैन हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो खबरें कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो पहली जो खबर है वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया BR गवाई पर कमरे अदालत में एक वकील ने जूता फेंका। और आपको ये बता दूँ कि जहाँ पर BR गवाई को बेइज्जत करने की कोशिश की, बल्कि उसने, मैं समझता हूँ कि कानून की तौहीन की है, कानून को बेइज्जत करने और अदलिया को बेइज्जत करने की कोशिश की है। और ये सब कुछ सनातन धर्म के नाम पर किया गया है। दूसरी खबर आपको बता दें कि ओडिशा में जो दुर्गा जुलूस निकला उस दौरान ये कहा जा रहा था कि दुर्गा मूर्ति विसर्जन के दौरान जो फूट पड़े फसादात के बाद 36 घंटे का कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया और इस सिलसिले में कई अफराद को गिरफ्तार भी किया गया, कई अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। तो बहरहाल यहाँ वो जो फिरका वाराना तशद्दुद फूट पड़ा उसके नतीजे में काफ़ी नुकसान हुआ है। और तीसरी तरफ आप देखेंगे आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहिम के दौरान जिस तरह बरेली में कार्रवाइयाँ की गई, गिरफ्तारियाँ की गई, उसका सिलसिला अब भी जारी है। लेकिन जहाँ तक गज़ा में होलोकास्ट का सवाल है, इसराइल ने जिस तरह का होलोकास्ट किया, जिस तरह की नस्ली तत्हीर की और वहाँ पर कत्लेआम किया फ़लस्तीनियों का, उसके बाद अब ऐसा लगता है कि ट्रंप को भी एहसास होने लगा है कि नेतन्याहू ज़िद पर अड़े हुए हैं। हद तो है कि उन्होंने नेतन्याहू को गाली देते हुए कहा कि तुम हमेशा नेगेटिव सोचते हो, नेगेटिव यानी अपना नुक्ते नज़र रखते हो और तुम्हें ये जो डील है वो कबूल कर लेनी चाहिए क्योंकि ये तुम्हारी जीत है। इस तरह की बात उन्होंने कही है। लेकिन इस सिलसिले में आपको बता दूं कि मिस्र के तफरीही शहर व सयाहती मुकाम शर्म उल शेख में मिस्र हमास और इसराइल के दरमियान बातचीत होने वाली है और इसके बाद ये डील तय कर दी जाएगी। दूसरी तरफ एक तरफ तो नेतन्याहू को शर्म दिला रहे हैं ट्रंप और दूसरी तरफ हमास को कहते हैं कि तुम्हें निस्ता नाबूद कर दिया जाएगा या बर्बाद कर दिया जाएगा, तुम्हारा खात्मा कर दिया जाएगा अगर तुम अमन डील कबूल नहीं करोगे। तो बहरहाल इस तरह की खबरें हमारे पास हैं। और आपको ये भी बता दें कि जहाँ तक ट्रंप का सवाल है, उन्होंने ये भी कहा है कि 3000 साल जो कदीम ये मसला है फ़लस्तीन, उसे यानी मशरिक़ वस्ता में जो मसला है वो बिल्कुल हल होगा, इस तरह की बात उन्होंने कही है। लेकिन आपको ये बता दूं कि खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो सऊदी अरब विज़िट वीज़ा पर जाते हैं या फैमिली विज़िट पर जाते हैं या फिर सयाहत या ट्रांजिट वीज़ा पर जाते हैं, तो उन्हें सऊदी हुकूमत के वजारत उम्रा व हज ने ऐलान कर दिया है कि उन्हें उम्रा की इजाज़त है, वो उम्रा कर सकते हैं। तो ये सबसे बड़ी खुशखबरी की बात है हिंदुस्तानियों के लिए ख़ास तौर पर और ख़ास तौर पर हैदराबादियों के लिए। तो बहरहाल नाज़रीन, हम पहली खबर पर तबसरा करते हैं और वो खबर ये है कि चीफ जस्टिस BR गवाई को कमरे अदालत में एक वकील ने जूता फेंक कर मारा। लेकिन ये कहा जा रहा है कि वहाँ जो सिक्योरिटी तैनात थी उसने फौरी उस हमले को रोक दिया और उस वकील पर काबू पा लिया और उसे बड़ी आसानी के साथ बाहर निकाल दिया। जाते हुए उस वकील ने चीख पुकार की कि सनातन का अपमान नहीं होने देंगे, नहीं सहेंगे। यानी वो उसने कहा कि हम सनातन की जो तौहीन है वो होने नहीं देंगे, इस तरह की बात उसने की है। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि सनातन के नाम पे इस तरह की हरकतें की जा रही है। और जवाब में चीफ जस्टिस BR गवाई ने कहा कि इस तरह की चीज़ मुझ पर असरअंदाज नहीं हो सकती। आपको अच्छी तरह मालूम है कि BR गवाई की वालिदा जो है उन्हें RSS ने आज वो था 6 जून या 5 जून को RSS का एक इजलास था एक मुकाम पर, वहाँ पर उन्हें मदऊ किया था कमल ताई यानी गवाही को, लेकिन उन्होंने RSS की पॉलिसियों को निशाना बनाते हुए उसमें शिरकत करने से इनकार कर दिया था, उसकी दावत कबूल करने से इनकार कर दिया था। उसके बाद अब ऐसा लगता है कि चीफ जस्टिस BR गवाई को सनातन के नाम पर अब निशाना यानी बनाया जा रहा है और हो सकता है कि ये जो जूता फेंका गया उसी की एक कड़ी है। तो बहरहाल हम चलते हैं सज्जा साहब से और पूछते हैं कि सज्जा साहब ये जूते का क्या केस है? किरण देखिए, एक जानिब तो वहाँ पे RSS के सरबराह ने उस प्रोग्राम से खिताब किया और उन्होंने कश्मीर को निशाना बनाया, मकबूजा कश्मीर को, और कहा कि हमें हाथ बढ़ा के कश्मीर ले लेना चाहिए। बिल्कुल लेना चाहिए। ये एक
हमारे घर का एक कमरा है और उसको हम जो है घर से अलग होने नहीं दे सकते। और उसी जो है प्रोग्राम में जस्टिस गवाई की वालदा शिरकत करने वाले थे, उनको दावत दी गई थी शिरकत की, लेकिन उन्होंने जैसा कि कहा गया है कि उन्होंने मना कर दिया आरएसएस की पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाते हुए। तो यकीनन ये चीज़ जो है हतक का बायस बनी है, आरएसएस के लिए सुबकी का बायस बनी है। और देखिए आज जो मिजाज हो गया है, चाहे वो आरएसएस हो चाहे बीजेपी हो, बीजेपी का अब ये मिजाज हो गया है कि वो अपने ऊपर होने वाली तनकीद या उनकी गलतियों को निशाना बनाने पर बड़ा फरोख्ता हो जाते हैं, आग लग उनके तन बदन में आग लग जाती है। आपने देखा इससे पहले आपको याद होगा कि वक्फ तरमीमी बिल पे जो एक साबिका चीफ जस्टिस ने कमेंट किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि जो है इसमें बहुत सारे मतलब मामलात में जो है आइन की खिलाफ वर्जी की गई थी, तो उस वक्त भी बड़ा तनकीद का निशाना बनाया गया था उस जज को। और मुख्तलिफ जो है बीजेपी के कायदीन की जानिब से जिस तरह से जज को निशाना बनाया गया था, आपको भी याद होगा। और अलमिया ये है कि आपको भी याद होगा कि उस ज़माने के नायब सदर जमहूरिया जी जो धनकर थे, जब जगदीप धनकर, उन्होंने भी जो है एक तकरीब में कहा था कि जो है जब पार्लियामेंट में कानून बन जाता है तो सुप्रीम कोर्ट को इस मामले में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। ये इस तरह का उन्होंने कहा था। उन्होंने कहा था कि इस सिलसिले में हमें एक नया कानून बनाने की ज़रूरत है, यहाँ तक कह दिया गया था। तो बहरहाल जो है अब हम ये देख रहे हैं कि अब बीजेपी या उसके लोगों की अब ये आदत हो गई है कि देखिए इख्तिदार जाने का खौफ उनको जो है इस हद तक खाया जा रहा है, इस हद तक खाया जा रहा है कि वो कोई भी चीज़ जो है मुखालिफ चीज़ बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पे जूता फेंका गया है, यकीनन ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की तौहीन नहीं है, ये उस कुर्सी की तौहीन है जो इस मुल्क की सबसे बुलंदी पे मौक़े कानून की कुर्सी है। जी ये कुर्सी इंसाफ की कुर्सी है। और जो है सुप्रीम कोर्ट को तो जो है सारा मुल्क इंसाफ का मंदिर कहता है और हमेशा कहा गया है कि ये इंसाफ का मंदिर है और यहाँ पे जो है नाइंसाफ़ी नहीं हो सकती। जी। तो इंसाफ के मंदिर की कुर्सी पर बैठे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पे जूता मारने का मतलब है उन्होंने इंसाफ के मंदिर पे जूता मारा है। तो यकीनन इसकी कड़ी से कड़ी सज़ा उस वकील को मिलनी चाहिए जिसने भी ये हरकत की है। देखिए आप इस हद तक नहीं जा सकते सनातन के अदलिया पर हमला है सर साहब। बिल्कुल यही मेरा कहने का मकसद था कि इंसाफ की कुर्सी पे हमला का मतलब अदलिया पे हमला है। देखिए किसी को भी इस बात की देखिए इस बात पे इससे पहले भी तशवीश ज़ाहिर की गई थी कि अब तो ये लोग इस हद तक पहुंच गए हैं कि अदलिया में भी इनके जो है मिजाज के ख़िलाफ़ होने वाले फ़ैसलों या रिमार्क्स को ये लोग बर्दाश्त करना नहीं चाहते। जी। इनके मिजाज के ख़िलाफ़ अगर कोई हालांकि वक्फ तरमीमी बिल पे अभी तक कोई फ़ैसला नहीं हुआ है, जी लेकिन उसने रिमार्क किया था कि आप जो है ये पॉइंट नुकात पे उन्होंने जो है तबसरे किए थे। तो उन्होंने नुक्ते पे तबसरा किया था कि ये जो है हमारे कानून की नाफी करता है। तो इतनी बात पे जो है बीजेपी के लीडरान आग बबूला हो जाते हैं। यकीनन देखिए आज जिस तरह की सूरत हाल पैदा हो रही है इस मुल्क में, जिस तरह की नफ़रत का माहौल बनाया जा रहा है, जिस तरह से मुसलसल आरएसएस और बीजेपी और जो है विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल और इनकी जितने भी हम ख्याल जमाते हैं हिंदुत्व के नाम पे ये लोग जिस तरह का जो है यहाँ पे नफ़रत का खेल रच रही हैं। जब भी कोई मजहबी त्यौहार आता है कुछ ना कुछ माहौल को बिगाड़ने का काम किया जाता है और यही किया जा रहा है। और इसी नफ़रत के इस मुल्क में लोगों में नफ़रत जो फैलाने की जो माहौल बनाया गया है, इसी माहौल का नतीजा, इसी सोच का नतीजा है कि आज सबसे बड़ी अदालत में मुल्क की
उस अदालत का वकील अपने ही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पे जूता फेंकता है। बहुत मैं समझता हूँ कि उसे जूते मारने चाहिए जिसने इस तरह की गंदी हरकत की है, और उसके आगाम को जूते मारने चाहिए जो इस तरह की हरकत का बायस बने हैं। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक अदलिया का सवाल है, अदलिया को इंसाफ का मंदिर कहा जाता है, ख़ासतौर पर सुप्रीम कोर्ट को, अदालत उज़्मा को, और ये सबसे बड़ी अदालत है और तमाम हिंदुस्तानियों की उम्मीद की वाहिद किरण है। और वजह से भी इसके अलावा आपको ये भी कहा जा सकता है कि हाई कोर्ट्स की अगर बात करते हैं तो जो फैसले बीजेपी दर इख्तियार रियासतों के हाई कोर्ट्स ने दिए हैं उस पर शुक्र व शुबात का इजहार किया गया है, यहाँ तक कि उस पर उंगलियां भी उठाई गई हैं। और ये भी देखें कि चंद्रचूड़ हो या फिर आप देखें कि साबिक चीफ जस्टिस हो जिन्होंने बाबरी मस्जिद मुकदमे का फैसला दिया था और जो अब फिल वक्त रुकने राज्यसभा है वो हों, उनके बारे में यही कहा जा रहा है कि इन लोगों ने दबाव में काम किया है और उन पर कोई ऐसे ढके छुपे इल्ज़ाम आयद नहीं किए जा रहे हैं, बल्कि बाज़ाब्ता खुले तौर पर, खुले अंदाज में, वाज़े अंदाज में, शफ़ाफ़ाना अंदाज में उन पर इस तरह के इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं। अब ये बेचारों में कितना यानी एहसास शर्मिंदगी है ये तो वही जानते हैं, या एहसास ज़िम्मेदारी है ये वही जानते हैं। चंद्रचूड़ के बारे में आपको बता दूं कि जिस तरह के उन्होंने रिमार्क्स किए थे, एक तालीमी याफ्ता शख्स इस तरह के रिमार्क्स नहीं कर सकता, और जब उसके अगेंस्ट या उसके मतजाद रिमार्क BR गवाही करते हैं तो एक वकील उठता है, कमरे अदालत में अपना जूता उतारता है और जूता फेंक मारता है और CJI यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया BR गवाही को। और आप अंदाजा किए BR गवाही उनके वालिद, उनके वालदा, सब के सब डॉक्टर BR अम्बेडकर के फॉलोवर्स हैं और उनको मानने वाले हैं। तो इस वकील ने सिर्फ सनातन धर्म के अपमान के यानी तौहीन के नाम पर सिर्फ जस्टिस BR गवाही को निशाना नहीं बनाया, उनकी तरफ जूता नहीं मारा, बल्कि चीफ यानी ओहदे चीफ जस्टिस पर और कुर्सी सदारत पर, यहाँ तक कि अदलिया पर, हिंदुस्तान के दस्तूर पर भी जूता मारा है। और उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए और इस बात का पता लगाना चाहिए कि इस साजिश के पीछे कौन कौन से अनासिर कार फरमा है। तो बहरहाल आप एक और खबर की जानिब लिए चलते हैं, लेकिन CJI ने यानी गवाही ने वाज़े तौर पर कहा कि इस तरह की चीज़ें मुझ पर असरअंदाज नहीं होती, और जब वो बहस चल रही थी उसके बाद उन्होंने वकला से कहा कि आप अपनी बहस जारी रखिए, इस तरह का कचरा आता है और जाता है। तो बहरहाल एक और ख़बर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं। नाज़रीन, हर किसी की ये ख्वाहिश होती है कि वो हज बैतुल्लाह से सरफराज हो जाए, यानी अल्लाह ताला उसे हज बैतुल्लाह की सादत नसीब फरमाए और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस पर हाज़री की सादत से उसे बहरावर फरमाए और मस्जिद नबवी में नमाज़ों की अदायगी का उसे यानी हरमैन शरीफैन में नमाज़ों की अदायगी का उसे एजाज़ बख्शे, और हर किसी की मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है। तो बहरहाल अब अक्सर ये देखा जाता है कि हिंदुस्तान की तकरीबन 29 लाख जो है हिंदुस्तानी सऊदी अरब में मुकीम है, जिनके रिश्तेदार भी वहाँ आते जाते रहते हैं। अब हुकूमत सऊदी अरब के वज़ारत उमर हज व उम्रा ने वाज़े तौर पर विज़िट वीज़ा, फैमिली विज़िट, सयाहती या ट्रांजिट वीज़ा पर आने वाले हिंदुस्तानी हो या दुनिया के किसी भी मुकाम से हों, वो ताल्लुक़ रखते हों, उन तमाम को उम्रे की इजाज़त दे दी है, वो उम्रा कर सकते हैं सज्जाद साहब। और इस सिलसिले में नुसुक उम्रा पोर्टल जो है उसे अपडेट भी कर दिया गया है। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब चलते हैं। उस खबर का ताल्लुक़ आपको बता दूँ कि ये है कि क्या पाकिस्तान पर हिंदुस्तान हमला करने वाला है, क्या बिहार इंतखाबात से पहले और मगरबी बंगाल इंतखाबात से पहले ऐसा कुछ होने वाला है और इलाका फिर एक तबाही व बर्बादी की तरफ जाने वाला है। ऐसी बर्बादी व तबाही व बर्बादी जो जौहरी हथियारों का मुकाबले का भी बायस बन सकता है और दुनिया को तबाही व बर्बादी की राह पर गामजन कर सकता है। ये सवालात इसलिए उठ रहे हैं कि हमारे फौजी सरबराह जनरल उपिंदर द्विवेदी ने वाज़े तौर पर कहा है कि अगर पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे में बाकी रहना हो तो उसे फिर दहशतगर्दी की सरपरस्ती से गुरेज करना चाहिए, वरना हम पाकिस्तान को सफ़े हस्ती से मिटा देंगे, निस्व नाबूद कर देंगे, उसे दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। अब एक बयान ये आया है ख्वाजा आसिफ, पाकिस्तान के वज़ीर दिफा है, उन्होंने भी इस तरह की बातें की और कहा कि हम मुँह तोड़ जवाब देंगे। दूसरी तरफ आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तान के रिटायर्ड जनरल है जनरल जंजुआ, उन्होंने जो साबिक़ मुशीर कौमी सलामती रहे हैं पाकिस्तान के, उन्होंने वाज़े तौर पर कहा है कि हिंदुस्तान मिसाइल हमला कर सकता है पाकिस्तान पर, इसलिए पाकिस्तानी फ़ौज को चौकस रहना चाहिए। तो सज्जाद साहब, आप ये बताइए कि सिर्फ पॉलिटिक्स के लिए या सियासी इक़्तिदार के लिए या सियासी
یعنی روٹیاں گرم کرنے کے لیے یا دکان اپنی چلانے کے لیے کیا کوئی بھی اپنے ملک کو جنگ میں جھونک سکتا ہے؟ دیکھیے اس سے پہلے بھی کہا گیا تھا، ماضی میں بھی جب جو ہے جس طرح کے واقعات پیش آئے ہیں ان کے بارے میں یہی کہا گیا تھا کہ الیکشن اسٹنٹ ہے، لوگوں کو مہنگائی سے، بے روزگاری سے اور پریشانی سے جو ہے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے اب ان کے پاس یہی ایک جو ہے وہ رہ گیا ہے۔ جیسا کہ اب دیکھیے الیکشن کی ڈیٹ آ چکی ہے اور جو ہے 26 نومبر سے پہلے الیکشن ہو جائیں گے، تو 26 نومبر کو ظاہری سی بات ہے کہ 26 نومبر کو نئی حکومت بہار میں قائم ہونی ہے۔ جی پرانی حکومت کی میعاد 26 نومبر کو ختم ہو رہی ہے، تو 26 نومبر کو نئی میعاد قائم ہونی ہے، تو ماحول وہاں پہ گرما گیا ہے بہار میں۔ اور صاف طور پہ سروے رپورٹس یہ کہہ رہی ہیں کہ بی جے پی اور اس کی اتحادی جماعتیں بہار میں ان کا صفایا ہو جائے گا۔ جی بہار میں ان کی پاپولیرٹی زیرو ہو چکی ہے، جی یہ ساری جو ہے سروے رپورٹس یہ کہہ رہی ہیں۔ تو اب جس طرح سے راہل گاندھی نے ایک نئی جان پھونکی تھی بہار میں جی ووٹر ادھیکار یاترا کے نام پہ، تو اس کے بعد بی جے پی بوکھلاہٹ کا شکار ہو کے رہ گئی ہے۔ راہل گاندھی کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئی ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، ٹی وی چینل کے شو میں ڈائریکٹلی کہا گیا سینے میں گولی مار دوں گا، بالکل سینے میں گولی ماروں گا۔ تو یہ جو ہے اس طرح کے فرسٹریشن، جیسا کہ میں نے کہا، فرسٹریشن میں لوگ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ جب مہاتما گاندھی باپو کو جو ہے گولی ماری جا سکتی ہے، تو پھر راہل گاندھی کو تو دھمکی دینا ان کے لیے بہت آسان ہے۔ تو بہرحال الیکشن کا موسم آ گیا ہے، اور جو ہے پھر سے اب جیسے کہ میں نے کہا آر ایس ایس کے سربراہ نے کہا کہ ہمیں ہاتھ بڑھا کے پی او کے لے لینا چاہیے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ لینا چاہیے صاحب، بالکل، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر سے ہمیں جو ہے جنگ کرنی ہوگی۔ جی ہاں 3-4 دن پہلے ہی فضائیہ کے سربراہ نے کہا تھا کہ آپریشن سندور ابھی ختم نہیں ہوا ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم پوری طرح تیار ہیں، اور ہم نے پاکستان کے 17 طیارے گرائے تھے، جنگی طیارے، اور ہمارا نشانہ بہت ہی جو ہے کامیاب تھا۔ یہ صاف طور پہ انہوں نے کہا ہے فضائیہ کے سربراہ نے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے بھی ماریشیس میں صاف طور پہ کہا کہ آپریشن سندور جاری ہے، اور ہم جو ہے پاکستان اگر جو ہے دہشت گردی اپنے ملک میں دہشت گردی کو پنپنے دیتا ہے تو ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں۔ یہ جو ہے راجناتھ سنگھ نے کہا تھا۔ اب ایک نئی خبر یہ آئی ہے کہ بنگلہ دیش کی سرحدوں پہ انہوں نے جنگی طیارے لگا دیے ہیں۔ جی یہ دیکھیے، یہ ایک نیا ڈیولپمنٹ ہے اس خطے میں، جی ہاں کہ اچانک بنگلہ دیش نے ہندوستان سے ملنے والی سرحدوں پہ جنگی طیارے الرٹ کر دیے ہیں، اس نے لگا دی ہیں بلکہ باضابطہ۔ یہ خبر آج کی خبر ہے۔ تو یہ جو سچویشن آ رہی ہے، ایک جانب آر ایس ایس کے سربراہ کا بیان، دوسری جانب جو ہے فوجی سربراہ کا بیان، تیسری جانب فضائیہ کے سربراہ کا بیان، اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ سی ڈی ایس نے ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا، چیف آف ڈیفنس اسٹاف نے، کہ آپریشن سندور جاری ہے، اور ہماری فوج کسی بھی نوعیت کی جنگ کے لیے کبھی بھی آدھی رات میں تیار ہے، کسی بھی جنگ کی جو ہے صرف ایک کال کے لیے تیار ہے۔ ہم ایک کال دیں گے کہ اٹیک، تو ہماری پوری فوج، فضائیہ اور آرمی اور پھر جو ہے بحریہ، تینوں افواج، مسلح افواج ہمارے تیار ہیں۔ یہ سی ڈی ایس نے کہا تھا۔ تو سی ڈی ایس کا بیان، فضائیہ کے سربراہ کا بیان، آرمی چیف کا بیان، وزیر دفاع کا بیان، پھر آر ایس ایس کے سربراہ کا یہ نیا تازہ بیان، یقیناً یہ جو ہے اس خطے میں پھر کیا ہونے جا رہا ہے یہ ہم فوری طور پہ نہیں کہہ سکتے، لیکن سچویشن خراب ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ جیسے کہ دیکھیے، آپ نے کہا کہ کیا الیکشن آتے ہیں تو پھر جنگ کا ماحول بن جاتا ہے، تو مجھے جو ہے وہ مشہور شاعر ہمارے اندور کے راحت اندوری صاحب کا شعر یاد آتا ہے بار بار۔ بڑے چھوٹے چھوٹے اشعار تھے ان کے، لیکن بڑے مقبول تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ سرحدوں پہ تناؤ ہے کیا، کیا پھر چناؤ ہے کیا؟ اتنی سی بات میں انہوں نے جو ہے ایک بہت ہی جو ہے آج کی حالت کی عکاسی کر دی، بالکل عکاسی کر دی تھی۔ تو سرحدوں پہ تناؤ ہے کیا، کیا پھر ملک میں چناؤ ہے کیا؟ بالکل آپ نے تو یقیناً جو ہے
ہم کہہ سکتے ہیں کہ چناؤ کا ایک اسٹینڈ یہ بھی ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے. ویسے ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ہندوستان پاکستان کا سوال ہے، ایسا لگتا ہے کہ اب ہندوستان پاکستان کے آسمانوں پر جنگ کے بادل منڈلانے لگے ہیں، سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، کیونکہ جس طرح انداز میں ہمارے وزیر دفاع سے لے کر آپ نے دیکھا کہ جیسا کہ سجاد صاحب نے بتایا اور میں نے بھی آپ کو بتایا کہ کس طرح فوجی سربراہ دیویندر دیویدی نے کس انداز میں کہا کہ پاکستان کا ہم نام و نشان مٹا دیں گے اگر پاکستان سرکاری طور پر دہشت گردوں کی سرپرستی کرتا رہے گا. اور انہوں نے یہی نہیں کہا بلکہ یہ بھی اشارہ دیا کہ ہر فوجی کو تیار رہنا چاہیے، یہ بھی حکم دے دیا. تو اس سے اس بات کے اشارے میں رہے ہیں کہ آنے والے دن ہندوستان اور پاکستان کے لیے ہی نہیں بلکہ سارے علاقے کے لیے اور ساری دنیا کے لیے بہت ہی خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں. ایک ایسے وقت ہندوستان نے پاکستان کو جنگ کی دھمکی دی ہے جبکہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدہ ہوا ہے جس میں واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ سعودی عرب پر حملہ پاکستان پر حملہ تصور کیا جائے گا اور پاکستان پر حملہ سعودی عرب پر حملہ تصور کیا جائے گا. اب ایسا لگتا ہے کہ دنیا یا علاقہ بھی کئی علاقوں میں یعنی گروپس میں بٹنے والا ہے. ایک طرف اسرائیل اور ہندوستان ہوگا تو دوسری طرف پاکستان اور سعودی عرب ہوگا، لیکن پاکستان کے ساتھ چین کھڑا ہے اور ہندوستان کے ساتھ امریکہ نہیں کھڑا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہندوستان اس طرح کی حرکت کرتے ہوئے یعنی آپریشن سندور کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپریشن سندور 2.0 کے ذریعے پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو کیا امریکہ خاموش رہے گا؟ امریکہ بیچ میں نہیں آئے گا، کیونکہ ٹرمپ نے اب تک 35 یا 36 مرتبہ کہہ دیا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کی جنگ کو جو تباہ ثابت ہو سکتی ہے اور خاص طور پر یہ جوہری جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے اسے میں نے روکا ہے. تو آپ دیکھیں گے کیا 37 مرتبہ کہنے سے پہلے یا 40 مرتبہ کہنے سے پہلے دوسری جنگ شروع ہو جائے گی. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پہلی جنگ تو رک گئی تھی لیکن دوسری جنگ اب رکنے والی نہیں ہے، کیونکہ RSS سربراہ موہن بھاگوت نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کو ہمیں دوبارہ حاصل کرنا پڑے گا. اگر حاصل کرنا پڑے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ آپریشن سندور 1 جو تھا اس میں ہی حاصل کر سکتے تھے، لیکن کون سا دباؤ تھا مودی پر اور مودی کس کے سامنے جھک گئے، یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے. تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کی جنگ ہوتی ہے تو کس طرح لوگوں کو نقصان اٹھانا پڑے گا، کس طرح دنیا کو نقصان اٹھانا پڑے گا. ویسے بھی اگر آپ دیکھیں گے پیٹرول کی قیمت ہمارے ملک میں 110 روپے فی لیٹر ہو گئی ہے جبکہ سونے کی قیمت 1,11,000 کے اوپر ہو گئی ہے سجاد صاحب. تو اب ایسا لگتا ہے 1,18,000 1,50,000 تک سونا جانے والا ہے، یعنی فی تولہ سونے کی قیمت 1.5 لاکھ ہو جائے گی. اور ہندوستان پاکستان کی جنگ ہوگی تو غذائی اشیاء کی قیمتوں میں بھی بے تحاشا اضافہ ہوگا. ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کی تو عادت ہے ان کی حکومت کی کہ ان کی حکومت جب سے آئی ہے بے روزگاری میں اور مہنگائی میں زبردست اضافہ ہوا ہے. اگر جنگ ہوتی ہے تو سمجھے سونے کی قیمت سے لے کر اشیاء ماحتیاج یعنی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں بھی زبردست اضافہ ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ ادویہ کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوگا. تو بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں. اس خبر کا تعلق اڑیشہ سے. اڑیشہ میں درگا مورتی کے وسرجن کے موقع پر تشدد پھوٹ پڑا، یعنی فرقہ وارانہ تشدد پھوٹ پڑا. زبردست مالی نقصان لوگوں کا ہوا. 36 گھنٹوں کا کرفیو کٹک میں نافذ کیا گیا ایک علاقے میں. اور اب وہاں اتفاق سے دیکھیں بی جے پی کی حکومت ہے، جہاں جہاں بی جے پی کی حکومت ہے اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں. اور حد تو یہ ہے کہ بی جے پی حکومت میں آئی لو محمد یعنی میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتا ہوں، محبت کرتا ہوں، یہ مسلمان کو کہنے کی نہیں یہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. مسلمانوں کو بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی جذبات میں آنے کی بجائے بہت ہی سلجھے ہوئے انداز میں سنجیدگی سے یہ کام کرنا ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے پہلے واقف ہونا چاہیے. مسلمانوں کو حالات اس طرح کے ہیں، مساجد کے قریب ہونا چاہیے، اللہ سے رجوع ہونے کی ضرورت ہے. مسلمانوں کو اس طرح جذبات میں آ کر صرف نعرے لگائیں گے اور سیرت نبی سے محروم رہیں گے تو آپ دنیا میں کیا کریں گے؟ ذلیل و خوار ہوں گے. اس لیے اگر نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے، جو سیرت ہے، اس پر عمل کریں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار اور صحابہ اکرام کے جو یعنی طریقہ ہے اس پر چلیں اور تب کہیں جا کر آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. یہ جو ہمارے ہندو بھائی ہے 90% ہندو بھائی بہت اچھے ہیں. یہ جو گمراہ کیے جا رہے ہیں فرقہ پرست درندوں کی جانب سے، ان کو آپ اپنے اخلاق کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے، آپ ایون سجاد صاحب اگر آپ نماز پڑھتے ہوئے اگر آپ کو کوئی غیر مسلم دیکھتا ہے، وہ آپ کا ڈسپلن دیکھتا ہے، آپ کی خاموشی دیکھتا ہے، اپنے رب سے رجوع ہونے کا انداز دیکھتا ہے، آپ کی آنکھوں سے یعنی بہنے والے آنسوں کو، رواں ہونے والے آنسوں کو
دیکھتا ہے تو وہ متاثر ہو کر مسلمان ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر فلوٹیلا کا جو آپ دیکھیں گے کہ جب کشتیاں گئی ہیں اسرائیل کی طرف یعنی غزہ کو امداد لے کر, وہاں پر جب مسلمان جو شرکا تھے یعنی فلوٹیلا کی کشتیوں میں, ان کی نمازوں کو, ان کی دعاؤں کو, ان کی آہو زاری کو دیکھ کر ایک انگریز یعنی ایک عیسائی مسلمان ہو گیا. کہ بالکل یقیناً دیکھیے ہمیں اپنے کردار پہ جو ہے عمل کرنے کی ضرورت ہے. جیسا کہ بار بار کہا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین بن کے جو ہے اس دنیا میں بھیجے گئے ہیں, اور یہ صرف جو ہے مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ سارے عالم کے لیے بے شک بے شک. اللہ کے رسول کی آمد جو ہے رحمت بن کے جو ہے نازل ہوئی ہے. جی جی. تو بہرحال جو ہے اس سلسلے میں ہمیں اپنے کردار پہ بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ ایک بہت اہم جو ہے معاملہ ہے, کیونکہ آج کے دور میں لوگ جو ہے آپ کے مسلمان کے کردار کو دیکھ کے جو ہے مذہب کی طرف آئیں گے. یہ سب سے اہم بات ہے. تو بہرحال جو ہے مسلمانوں کو اپنے کردار کو بھی سنوارنے کی ضرورت ہے. اور دوسری بات آپ نے جیسا ہی کہا ہے کہ کٹک میں جو سچویشن خراب ہوئی ہے, دیکھیے کٹک کی سچویشن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وی ایچ پی کی ریلی جو ہے تھی, ان کو ایک روٹ دیا گیا تھا کہ اس روٹ سے آپ کو جانا ہے, لیکن انہوں نے ضد کی کہ ہم بڑی درگاہ کے ایریے سے جائیں گے. وہ بڑی درگاہ کا جو علاقہ ہے مسلم اکثریتی علاقہ ہے, وہاں سے جائیں گے. اور یہ ضد انہوں نے کی, جس کے بعد پولیس اور وی ایچ پی کے بی جے پی کے ارکان بھی تھے, اس میں وی ایچ پی کے بھی تھے, بی جے پی کے تھے. اور ظاہری بات ہے پہلی بار اڑیسہ میں بی جے پی کی سرکار بنی. یہ المیہ ہے, وہاں بیجو پٹنائک کی سرکار ہوا کرتی تھی. جب تک بیجو پٹنائک, نوین پٹنائک کی سرکاریں تھیں, بہت امن امان تھا وہاں پہ اڑیسہ میں, فساد نہیں ہوا, کوئی فرقہ وارانہ جو ہے صورتحال نہیں تھی. لیکن جب سے بی جے پی آئی ہے وہاں پہ جو ہے ماحول بگڑا ہے. کٹک میں جو ہے لوگ کہہ رہے ہیں, آج کرفیو ہے کٹک میں, لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہوا بہت برا ہوا, آگے نہیں ہونا چاہیے ایسا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا دل دہل گیا جب ہم نے دیکھا کہ جو ہے یہ لوگ بڑا جو ہے درگاہ کے قدم رسول کے علاقے سے جانا چاہتے ہیں, اور جو ہے پولیس انہیں روک رہی ہے. تو پھر پولیس پہ پتھراؤ کیا گیا, تنگ باری کی گئی, جس کے بعد حالات بگڑے. تو بہرحال جو ہے اب وہاں پہ اضطراب میں سکون پایا جاتا ہے. پولیس نے وی ایچ پی کی بند کی کال کو دیکھتے ہوئے کرفیو نافذ کر دیا ہے 36 گھنٹوں کا. جی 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 بالکل. بہرحال ناظرین, اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید سجاد الحسین کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. خدا حافظ.